बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। पाकिस्तान के लिए एक बड़ा सुनहरी मौका आ गया। देखिए, पाकिस्तान की तारीख के 3 बड़े सुनहरी दिन आए। पहला दिन 28 मई 1998 को था, जब चागी में धमाका हुआ और पाकिस्तान एक एटॉमिक पावर बन गया। दूसरा दिन मई 2025 में आया, जब भारत के खिलाफ पाकिस्तानी अफवाज ने साबित किया कि यह मुल्क अपनी सरजमीन की हिफाजत कर सकता है, ये कौम कर सकती है और ये अफवाज कर सकती है। और तीसरा वो दिन था जब पाकिस्तान की अपील पे अमेरिका और ईरान ने जंग बंदी का ऐलान कर दिया। तो पाकिस्तान ने लाखों इंसानों को जंग की हौलनाक तबाही से बचाया और दुनिया की सबसे बड़ी फौजी ताकत को 2 हफ्ते की बाइज्जत उससे मोहलत दिलवाई। तो आज मैं एटमी धमाकों के बारे में बात नहीं करूंगा, पाकिस्तान की अस्करी सलाहियत के बारे में कुछ नहीं कहूंगा। अमेरिका और ईरान की जंग बंदी और मुज़ाकरात भी मेरा मौजू नहीं है। आज मैं एक ऐसी चीज़ की निशानदेही करूंगा जो एटम बम से भी ज़्यादा ताकतवर है और फौजी दिफा से भी ज़्यादा यानी अहम है, और वो है ब्रांड पाकिस्तान। मैं कुछ 6 कॉन्टिनेंट्स में वाक़ दर्जनों ममालिक में जा चुका हूँ। मैं जानता हूँ कि पाकिस्तानी पासपोर्ट दिखाने पे क्या होता है, किस तरह अलग से लाइन में खड़ा कर दिया जाता है। मैंने वो नज़रें देखी हैं जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट से पाकिस्तानी पासपोर्ट देखकर बदलती हैं। मैंने वो इजाफी सवालात सुने हैं जो सिर्फ पाकिस्तानियों से ही पूछे जाते थे। मैंने वो लम्हात गुजारे हैं जब आप किसी बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में खड़े हों और सामने वाला आपके मुल्क का नाम सुनकर बम धमाकों के बारे में बात शुरू कर देता था। तो 1.5 करोड़ पाकिस्तानी दुनिया भर में बिखरे हुए हैं। आदाद और शुमार के मुताबिक दुनिया का चौथा या 5वां बड़ा तारिकीन वतन का गिरोह है। लंदन से दुबई तक, न्यूयॉर्क से सिडनी तक, जद्दा से टोरंटो तक ये लोग मेहनत करते हैं, टैक्स देते हैं, कारोबार चलाते हैं, डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, असातिज़ा हैं, टेक्नोलॉजी के माहिरीन हैं, लेकिन जब अपना तारुफ कराते हैं तो सामने वाले के जहन में पहली तस्वीर क्या आती है? बम धमाका, खुदकश हमला, दहशतगर्दी, नाकाम रियासत, कमज़ोर मईशत वगैरह वगैरह। ये वो ब्रांड है जो हमारी नाकामी और भारत की कोशिशों की वजह से पिछले 20-30 सालों में बना। 9/11 के बाद पाकिस्तान का नाम दहशतगर्दी के साथ ऐसे जुड़ गया जैसे कोई मुस्तकिल दाग हो। हर बैन अल-अक़वामी खबर में पाकिस्तान का जिक्र आता था तो साथ एटॉमिक वेपन्स, इंतहा पसंदी, तालिबान के अल्फाज होते थे। CNN पर, BBC पर, अल जज़ीरा पर हर जगह एक ही तस्वीर, धुआं उड़ती इमारतें, बारूद से बड़े ट्रक, चीखें और सायरन। तो जो लोग पाकिस्तान के अंदर रहते हैं उन्हें इस तकलीफ का अंदाज़ा नहीं होता। ये तकलीफ सिर्फ वो लोग समझ सकते हैं जो बाहर रहते हैं पाकिस्तान से। जब आप लंदन में किसी टैक्सी ड्राइवर से मिलते हैं और पूछता है कहाँ से हो और आप कहते हैं पाकिस्तान, तो इसके बाद उसकी आंखों में वो झिझक आती है जो कई हज़ार लफ्ज़ों पे भारी है। जब आपका बच्चा स्कूल में पूछता है अब्बू हमारा मुल्क ख़राब क्यों है, और आपके पास जवाब नहीं होता और आप किसी कारोबारी मुलाकात में जाते हैं, सामने वाला रिस्क प्रोफाइल की बात शुरू कर देता है। अब सवाल ये है कि पाकिस्तान इस इमेज को बदलने के लिए क्या कर रहा है? इस सवाल का जवाब देने से पहले मैं आपको चंद मिसालें सुनाना चाहता हूँ कि दुनिया के दीगर ममालिक ने कैसे काम किया। रुवांडा को देखें। एक दौर में बदतरीन फसादात, नस्ल कशी, भूख नाच रही थी, लेकिन वहाँ हुकूमत ने विजिट रुवांडा के नाम से एक आलमी मुहिम लॉन्च की और अपने मुल्क की एक आलमी शबीह ही बदल डाली। आज से 20 साल पहले इंडिया की पहचान उसकी आबादी और गुर्बत थी, लेकिन फिर मनमोहन सिंह की हुकूमत ने शाइनिंग इंडिया के नाम से जो मुहिम चलाई और फिर उसकी पहचान ताजमहल बना। उसकी मईशत सिर्फ 2 दहाइयों में दुनिया की चौथी बड़ी मईशत में शुमार होना शुरू हो गई। आप मुत्तहिदा अरब इमारात को देखें, वहाँ पे सिर्फ रेत थी, तेल था, आज दुबई की पहचान तजारत है। शारजा क्रिकेट मेले की वजह से जाना जाता है। लेकिन इन सब ममालिक ने अरबों रुपया खर्च करके अपने इमेज को बदला। पाकिस्तान को यह मौका मुफ्त में मिल गया जंग बंदी की सूरत में, और पूरी दुनिया में एक ही रात में पाकिस्तान का इमेज चेंज हो गया। पिछले 20 साल तक पाकिस्तान को बुरे बुरे नाम दिए गए, इसे दहशतगर्द, फेल्ड स्टेट, खतरनाक मुल्क, फिर इसी नाम की बुनियाद पे बैन अल-अक़वामी फोरम्स पे नज़रअंदाज किया गया, सलामती काउंसिल में आवाज़ नहीं सुनी गई, तजारती मुज़ाकरात में कोई कोने में बिठा दिया, वीज़ा देने से पहले हमसे 10 बार ही सोचा जाता। आज वो नाम बदल रहा है।
آج سڈنی میں بیٹھا پاکستانی ڈاکٹر اپنے ساتھی کو بتا سکتا ہے کہ یہ میرا ملک ہے جس نے جنگ روکی. آج دبئی میں بیٹھا پاکستانی تاجر اپنے کلائنٹ کو بتا سکتا ہے کہ یہ میرا ملک ہے جس پہ امریکہ اور ایران دونوں نے اعتماد کیا. آج ٹورانٹو میں پاکستانی نژاد بچہ اپنے اسکول میں فخر سے کہہ سکتا ہے کہ میرا ملک وہ ہے جس نے ایک تہذیب بچائی. برتری اور فخر کا یہ احساس کسی اٹامک ایکسپلوژن سے کم تو نہیں ہے. ایٹمی دھماکے نے پاکستان کی سلامتی کو یقینی بنایا. اس جنگ بندی اور ثالثی نے عزت دی، اور بیرون ملک بسنے والے 1.5 کروڑ پاکستانیوں کے لیے عزت ہم سے زیادہ قیمتی ہے. یہ بھی درست ہے کہ برتری کا یہ احساس ہمارے یہاں پیٹرول تو نہیں سستا کرے گا، آٹے کی قیمت نہیں کم کرے گا، بجلی کا بل کم نہیں ہوگا، IMF کا قرضہ معاف نہیں ہوگا، عرب ممالک میں ایک دن ہم سے مسکین سے رفیق نہیں بنا لیں گے. ہمارے معاشی مسائل وہیں پہ ہیں، سیاسی مسائل میں بھی زیادہ نہیں فرق پڑنے والا. کچھ چیزیں آٹے اور پیٹرول سے بڑی ہوتی ہیں، قوم کا وقار بھی ان میں سے ایک ہے. ایک پوری نسل جو بیرون ملک سر جھکا کے کام کر رہی تھی، اس کا سر اٹھا کر چلنا ایک بڑی کامیابی ہے. پاکستان کا نام دہشت گردی سے جوڑنے کی بجائے امن سے جوڑنا ایک معمولی کامیابی تو نہیں ہے نا. ایک انگریزی کا محاورہ ہے کہ پرسیپشن از بگر دین ریالٹی. تو سرمایہ کاری کی دنیا میں ایک اصول ہے کہ پہلے ایک تصور بدلتا ہے، پھر حقیقت بدلتی ہے. پہلے لوگ آپ کو مختلف نظر سے دیکھتے ہیں، پھر آپ کے ساتھ مختلف سلوک کرتے ہیں. پہلے خبریں بدلتی تھیں یا ہیں، اور پھر سرمایہ آتا ہے، پھر وقار ملتا ہے، پھر ویزے آسان ہوتے ہیں، تجارتی معاہدے پہلے بہتر شرائط پہ ہوتے ہیں، سیاحت بڑھتی ہے، طلباء کو بہتر داخلے ملتے ہیں. تو پاکستان کی ثقافت کے مختلف رنگ ہیں. تاریخ ہے، موہنجو دڑو ہے، ٹیکسلا ہے، بادشاہی ہے، شالمار ہے، خنزہ ہے، سوات ہے، سرائے تھار کی خاموشیاں ہیں، کراچی کی گہما گہمی ہے. 19 کروڑ لوگ ہیں جن کی اوسطاً عمر 22 سال ہے. دنیا کی سب سے نوجوان آبادیوں میں سے ایک ہے. یہ ملک دم نہیں توڑتا، دم توڑنے والوں کو سانس دیتا ہے. لیکن 20 سال میں انتہائی بری برانڈنگ نے اس سارے اوصاف کہیں چھپا دیے تھے. اب دنیا کو صرف دھواں ہی دھواں دکھائی دیتا تھا. اب وقت آ گیا کہ اپنی برانڈنگ کرنے کا. میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو فوری طور پہ اس ایشو پہ اب توجہ دینی ہے. بیرون ملک پاکستانی سفارت خانوں کو سرگرم کرنا ہوگا. لندن، نیو یارک، پیرس، ملان، سڈنی جیسے بڑے شہروں میں جو پاکستان کمیونٹی ہے ان کو منظم کرنا ہوگا تاکہ وہ اپنے ملک کی درست تصویر پیش کریں. ہمیں فوری طور پہ ٹورزم کو انکریج کرنا ہے تاکہ لوگ آئیں یہاں پہ اور اپنی آنکھوں سے ہمارا کلچر دیکھیں، امن و امان کا جائزہ لیں. یہ بین الاقوامی سیاح واپس جا کے اپنے ملک میں ہمارے ایمبیسڈرز بن جائیں گے. تو میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ کو فوری طور پہ اس پہ کوئی اسٹریٹجی تیار کرنی چاہیے اور اس پہ عمل درآمد بھی شروع کریں. اب اگر ہم اسلام آباد اگر امریکہ اور ایران کے درمیان کو معاہدہ کرانے میں کامیاب ہو گئے تو ایک سنہری موقع ہو گئی ہے. اس سنہری موقع کو بچائیں، پہچانیں اور اسے پاکستان کا امیج بحال کرنے کے لیے استعمال کریں. ایسے موقع تو صدیوں میں ایک دفعہ ملتے ہیں حکومتوں کو، بار بار نہیں ملتے. سوچنے کی بات ہے. اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں. انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.